गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम आपको पढ़ाएंगे टेंसेस। टेंसेस क्या होते हैं? टेंस आर द फॉर्म टेकन बाय अ वर्ब टू शो द टाइम ऑफ एक्शन और स्टेट ऑफ इवेंट। टेंस होता है वो, उसको कहते हैं हम जो हमें किसी भी काम का टाइम बताता है, वो किस समय पर हुआ या उसका स्टेट, कोई भी इवेंट होता है तो वो कौन से समय पर ऑकर हुआ, अभी, बाद में, कल, परसों, तो उसको टेंस बताते हैं हम। देयर आर थ्री टेंसेस, हमारे पास तीन तरह के टेंसेज है। आश्रित काइंड में प्रेजेंट टेंस को वर्तमान काल, पास्ट टेंस को भूतकाल, फ्यूचर टेंस को भविष्यकाल। प्रेजेंट को जो चल रहा है, पास्ट को उस रात जो बीत गया, फ्यूचर होता है जो आने वाला होता है। इस प्रकार से हमारे पास तीन टेंसेज है, द प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस एंड फ्यूचर टेंस। आज पढ़ना होता है उस प्रेजेंट टेंस कैसे फॉर्म होता है और उसके रूल वगैरह। हाँ तो बच्चों, इस करो तो एक्सप्लेन प्रेजेंट टेंस का चेस बना। द वर्ड टेंस इज डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड टेम्पस विच मीन्स टाइम। टेंस इस कारण टाइम शो किसी भी एक्शन का। टेंस इज अ फॉर्म इन विच अ वर्ब इज यूज टू एक्सप्रेस व्हेन एन एक्शन। इसमें हम एक वर्ब को इन्वॉल्व करते हैं, यूज एक्शन टाइम छिदवा कैसे परफॉर्म हो गया। बेस्ड ऑन टाइम फ्रेम दैट व्हेन द एक्शन इज टेकिंग, समय पर डिपेंड करते हुए हमने आपको वैसे ही बताया कि टेंस कैन बी कैटेगराइज्ड इनटू थ्री टाइप्स, प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस एंड फ्यूचर टेंस। डेफिनेशन ऑफ प्रेजेंट टेंस क्या है? द टेंस विच एक्सप्रेसेस एन अनचेंजिंग रिपीटेड और रीऑकरिंग एक्शन और सिचुएशन दैट एग्जिस्टेड ओनली इन ऑब्वियस। कहाँ थी चीज अनचेंजिंग आय री ऑकरिंग एक्शन आस मगर उस वन से याद गसा अभी जस्ट नाउ। इट कैन ऑल्सो रिप्रेजेंट ए वाइड स्प्रेड ट्रूथ, कोई सच भी हम इसमें दर्शाते हैं प्रेजेंट टेंस के द्वारा। लाइक पास्ट एंड फ्यूचर प्रेजेंट टेंस ऑल्सो कैटेगराइज इन फोर टाइप्स, पास्ट फ्यूचर टेंस त्रेनवे टेंशन से चोर अलग सब डिविजन कर। प्रेजेंट टेंस होता जो चल रहा है उसमें भी हमें अलग चार प्रकार के टेंसेज आते हैं। हम सबसे पहले जैसे हम आपको बताएंगे प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। ये प्रेजेंट के चार टेंसेज है आगे। इस तरह पास्ट के भी चार है, फ्यूचर के भी चार है, हम इनको इलाबरेट करते हैं। प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस का चेस मना। द टेंस वेयर वर्ब सजेस्ट द एक्शन विच टेक्स प्लेस ऑलवेज हैबिचुअल और रेगुलर बेसिस पर यूज थे एक्शन गैस ट्रूथ या हिस्टोरिकल इवेंट सूची प्रेजेंट टेंस द्वारा शो करना इन न्यूअर फ्यूचर। जैसे सबसे पहले हम उसको रूल कैसे फ्रेम करते, कोई भी सेंटेंस प्रेजेंट टेंस कहते सेंटेंस बनावा चाहे आसान रूल गुड से सब्जेक्ट लगा, सब्जेक्ट मतलब आय राम वगैरह कहीं तथा उस वर्ब सर्च लगा अकॉर्डिंग टू। अगर सब्जेक्ट आगे प्लूरल टेल लगा तथा एस या ई एस लगा अकॉर्डिंग प्लूरल या प्लस ऑब्जेक्ट प्लस एक्सटेंशन इफ एनी। जैसे आई गो टू स्कूल डेली सुबह एक्सटेंशन। जैसे इसमें करो तो इस एग्जाम्पल ऑफ शो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए आई गो टू स्कूल। I is a subject, go is the first form of verb is used here. इसमें s और es का यूज नहीं हुआ क्या कि फर्स्ट पर्सन सिंगुलर तवे अत लगा के s या es. To school यह क्या ऑब्जेक्ट। She dances, she is second person singular as like es. She dance यानी कि she dances. एस गो शी गो सब्जेक्ट वर्ब के साथ जो फॉर्म ई एस का लगा। फिर हम एक और डेमोन्स्ट्रेशन देंगे आपको प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस का। करीम इज द सब्जेक्ट गोज टू स्कूल एवरी डे को एक्सटेंशन ऑफ द सेंटेंस। करीम सब्जेक्ट गोज इज द फर्स्ट फॉर्म ऑफ अगेन फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब ई एस यूज करना गैस की सेकेंड पर्सन सिंगुलर उसकी वजह से ई एस का यूज हुआ है ऑब्जेक्ट। फिर आप आके यूजेस प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस पर आज
تمیک باقی یوزز کس کن چیز کرنا یہ کت کت جائے چھ اس یوز ہکن کر مدر کوکس رائس چھ ہیبٹ ہیبچول وہ کھانا بناتی ہے شروع تھرائس ایڈے تین ٹائم بناتی ات من چھ ہندی پٹھا کا ون تا ہے تی ہے پرزاون خطر سہل گسن خطر وہ رام سکول جاتا ہے ماں کھانا بناتی ہے ام سینٹنس پرزاون خطر ات من چھ کو ہندی پٹھ ٹرانسلیٹ کر دی ون تا ہے تی ہے وائٹ سپریٹ ٹو دی مون گیوز اس لائٹ چاند روشنی دیتا ہے ہسٹوریکل ٹروتھ اکبر اسینڈز دا تھرون ایٹ دا ایج آف 12 اکبر جیتتا ہے 12 سال کی عمر میں جس میں سب میں دیکھیں گے فرسٹ فارم آف ورب یوز ہوئی ہے ایس کا یوز ہوا ہے اکارڈنگ ٹو دا سبجیکٹ مدر تھرڈ پرسن سنگولر ایس کا یوز ہوا دا مون تھرڈ پرسن اکبر تھرڈ پرسن نیئر فیوچر جو دا اسکول اوپنس ٹمارو جو مطلب آنے والا ہو نیئر فیوچر تو یہاں پر بھی ہم انڈیفینٹ کا یوز کریں گے دا اسکول اوپنس ٹمارو پر اب ہے اس کی دوسری کائنڈ ون چیز دوم کائنڈ کریں الابریٹ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس دیٹ ڈیفینیشن دا ٹینس ویئر ورب سچ از دا ایکشن وچ از کرنٹلی رننگ جو چل رہا ہے اور مجھے آئی این جی ایس لگا ہوا سٹرکچر کو سب سے پہلے رول ٹو فارم دا پریزنٹ کنٹینیوس سینٹینس سبجیکٹ پلس بی ورب از ایم آر لگتا ہے سبجیکٹ ورب کے ساتھ از ایم آر لگتا ہے اکارڈنگ ٹو دا سبجیکٹ پلورل ہو تو از پلورل ہو تو آر لگتا ہے سنگولر ہو تو از لگتا ہے سوری پلس مین ورب کے ساتھ آئی این جی لگتا ہے آگے آبجیکٹ جو ورب اس یوز مطلب کر رہا ہے تک من آئی این جی لگ ہی از کمنگ ٹمارو ایس سبجیکٹ از ہو گیا اکارڈنگ ٹو دا سبجیکٹ از لگے گا یہاں پر ہی ہے کمنگ ٹمارو وہ ورب کے ساتھ آئی این جی کو آبجیکٹ آئی ایم ریڈنگ ان دا اسکول میں پڑھ رہا ہوں وہ کل آ رہا ہے یہ دوسرا سینٹینس ہے دے آر پلیئنگ آر کیوں یوز ہوا یہاں پر کیونکہ دے پلورل ہے دے آر پلیئنگ فٹ بال لائک اولڈ ڈیز یہ ہیبچوئل ہے اب لاسٹ ہے اس کے پریزنٹ تھرڈ فارم پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ورک دیٹ از جسٹ فنش جو ابھی بھی ختم ہوا ہے اس کو ہم درشانے کے لیے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا یوز کرتے ہیں ورک دیٹ از پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس یوز کرنا ورک دیٹ از جسٹ فنشڈ بٹ دا ریزلٹ از اسٹل پریزنٹ فار ایگزامپل اٹ ہیز رینڈ بارش پڑ چکی ہے اس کا اسٹرکچر کیسے ہم فارم کرتے ہیں سبجیکٹ کے ساتھ آگزلری ورب ہیز یا ہیو اکارڈنگ ٹو دا سبجیکٹ لگتا ہے پلس تھرڈ فارم آف دا ورب مین ورب کے ساتھ پاسٹ پارٹیسپل لگتا ہے جیسے ہم آپ کو ایگزامپل دیں گے ہی ہیز جسٹ فنشڈ اٹ ہی کے ساتھ ہیز لگے گا سنگولر ہے تو ہیز جسٹ فنشڈ تھرڈ فارم آف دا ورب فنشڈ ورک ڈن لانگ یہ دوسرا یوز ہے لانگ اگو بٹ کین بی ڈن اگین تو دوسرا ہی ہیز ریٹن اے نمبر آف ناولس ہیز ریٹن تھرڈ فارم ہیز اکارڈنگ ٹو دا سبجیکٹ نمبر آف ناولس یہ ایکسٹینشن ہے لیٹلی ریسنٹلی کیسے مائی فادر ہیز بین ٹرانسفر ٹو کلنا ریسنٹلی اس کو ٹرانسفر کیا گیا ہیز بین پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس فورتھ ٹائپ امیج ورک اسٹارٹڈ ان دا پاسٹ اسٹل کنٹینیوئنگ یُس وُن تہِ گژھان چھُ ان سچ کیسز وی گیٹ ورکس پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس امیُک اسٹرکچر کِتھ کٔنۍ چھُ بناوان فریم أسۍ کِتھ کٔنۍ چھِ کران سینٹینس سبجیکٹ کے ساتھ ہیز ہیو پلس بیٖن پلس آی این جی لگتا ہے سبجیکٹ پلس اٹ ہیز بیٖن ریننگ فار ٹو اوٲرس جیسے ہیز بیٖن ریننگ سبجیکٹ ہیز یا ہیو کے ساتھ ہیز پھر بین جو رول کا ہے ریننگ ورب کے ساتھ آئی این جی لگتا ہے ہی ہیز بین لیونگ ہیئر سنس 90 دو ایگزامپل امیج یوز پریزنٹ ٹینس کے چار آپ نے پڑھے تھینک یو آل تھینک یو ہیو اے نائس ڈے